जो 17 सितंबर 2025 की तारीख करीब आ रही है, भारत का इमरजेंसी मोड आपको मुसलसल ऑन होता हुआ या उसके अंदर शिद्दत आती हुई जा रही है। भारत की नेवी मुसलसल मशकें करती हुई नजर आ रही है। मजीद राफाल मंगवाए जा रहे हैं और 7 मई 2025 को जिस तर्ज की मॉक ड्रिल्स की गई थी 244 अजला के अंदर, एक बार फिर से दोबारा से उनका सिलसिला शुरू कर दिया गया है। और सबसे बढ़कर यह खबर है कि भारत एनएफयू अपनी पॉलिसी के ऊपर क्या तब्दीली, कुछ यू टर्न लेने जा रहा है। ये बातें बहुत तेजी के साथ की जा रही हैं, मगर इनके पीछे जो वजह है, आखिर 17 सितंबर 2025 को ऐसा होना क्या है, आज के इस व्लॉग में आपके सामने रखेंगे। अस्सलाम वालेकुम। आज तारीख है 12 अगस्त 2025। मैं हूं रजा अब्बास। आपसे दरख्वास्त के वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो मामला कुछ हुए है कि भारत की जानिब से एक बार फिर से मुल्क भर के अंदर मॉक ड्रिल्स वाला जो एक सिलसिला था, जो कि 7 मई 2025 को शुरू किया गया, और उस वक्त भी हमने देखा कि भारत के 244 अजला के अंदर इन मॉक ड्रिल्स को किया गया था। मकसद क्या था? ऐसे ड्रिल्स का मकसद ये होता है लोगों को आगाही देना, अगर मुल्क में कोई हंगामी सूरत हाल पैदा हो जाए तो लोगों ने कैसे बिहेव करना है, क्या हिफाजती तदाबीर उन्हें इख्तियार करनी चाहिए। लेकिन इन दिनों में ऐसा भारत में हुआ क्या है? चले 7 मई वाली तो सिचुएशन हमें समझ में आती है कि पहलगाम वाले वाक़े के बाद भारत ने ये ठान लिया था कि उसने पाकिस्तान के ऊपर हमला करना है, इस मामले को जवाज़ बनाकर। तो अभी कौन सा जवाज़ मिला है भारत को, या अभी ऐसा क्या हो सकता है जिसकी बिना के ऊपर हमने देखा कि पुणे एयरपोर्ट के अंदर एक मॉक ड्रिल्स की जाती है, ब्लैकआउट किया जाता है और लोगों के अंदर एक आगाही, अवेयरनेस दी जाती है कि अगर इमरजेंसी हो जाए तो आपने क्या करना है। और इन मॉक ड्रिल्स का पैमाना जो है वो भारत फिर से बड़े पैमाने के ऊपर फैलाता हुआ आपको नजर आ रहा है। तो इस बार क्या वजह है? आखिर 17 सितंबर को ऐसा क्या होना है जिसके जिसके लिए तमाम तर तैयारियां जो हैं वो की जा रही हैं। इस चीज को समझने के लिए मजीद एक और पॉइंट आप समझ लीजिए, वो ये कि भारत की नेवी मुसलसल आपको मशकें करती हुई नजर आती है, बैक टू बैक आपको मशकें करती हुई नजर आती है। रिसेंटली इन दिनों भी वो आपको मशकों के अंदर ही मुतहरिक नजर आती है। भारत के वजीर दिफा राजनाथ सिंह ये कह चुके हैं कि इस बार नेवी अपनी पूरी तैयारी करेगी और जो कुछ भी होगा, पहला हमला जो होगा पाकिस्तान पर वो नेवी साइड से किया जाएगा। और उसके बाद हम मुसलसल देख रहे हैं कि नेवी उनकी बड़ी एक अलर्ट और मुतहरिक नजर आ रही है और पाकिस्तान के पानी की हदूद के बड़े आस पास वो आपको अपनी मशकें करते हुए नजर आते हैं। ये मशकें इसलिए भी थोड़ी सी हैरानकुन भी आपको नजर आती है क्योंकि इससे पहले भी जो मई वाला वाक़या हुआ था, भारत ने यही अनाउंस किया था कि उनकी जो एयरफोर्स है, उनके जो फाइटर जेट है, वो मुसलसल मशकें कर रहे हैं, एक्सरसाइज कर रहे हैं, और उसी को बहाना बनाकर फिर पाकिस्तान के ऊपर हमला किया गया था। और कुछ ऐसी ही मशकें अभी आपको भारत नेवी साइड के ऊपर करता हुआ नजर आ रहा है। इसी दौरान यह खबर भी सामने आ जाती है, जिसे द टाइम ऑफ इंडिया और दीगर जो ज़राए अबलाग है मुनक़ल करते हैं कि भारत ने एक बार फिर से राफाल मजीद मंगवाने का फैसला कर लिया। इसमें कोई शक नहीं है दोस्तों कि जो राफाल है वो बड़ा जदीद और मौसर किस्म का फाइटर जेट है, जदीद टेक्नोलॉजी से वो लेस है। इससे पहले वो कभी नहीं गिरा, मगर पाकिस्तान के हाथों वो गिरा, पाकिस्तान के फ़ज़ाइया के हाथों वो गिरा। और ऑपरेशन सिंदूर में जो खिफ़त और जो हज़ीमत भारत को उठाना पड़ी वो छुपाए नहीं छुप रही। लेकिन इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि राफाल जो है, क्या उसकी कोई बुरी टेक्नोलॉजी है या वो बुरा फाइटर जेट है? नहीं, इसमें तो किसी किस्म की भी कोई दो राय नहीं है। बल्कि पाकिस्तान की एयरफोर्स तो खुद कहती है कि जो रफाल फाइटर जेट है वो बड़ा एक मौसर और जदीद किस्म का फाइटर जेट है, अलबत्ता अगर उसको चलाने वाला उतनी अहलियत का हामिल होना भी चाहिए। तो ये बातें की जा रही हैं कि फ्रांस ने भी फैसला किया है कि हम मजीद ट्रेनिंग देंगे इंडियन पायलट को, ताकि वो बेहतर तौर के ऊपर इस टेक्नोलॉजी से मजीद भरपूर फ़ायदा भी उठा सकें। लेकिन मजीद मंगवाने का भी भारत की जानिब से फैसला कर लिया गया है। इसके अलावा एक महीने के अंदर 67 करोड़ की शॉपिंग, वेपन शॉपिंग एक अलहदा है, और उससे कहीं बढ़कर एक और नंबर भी है जो भारत ने इन 2 महीनों के अंदर बहुत तेज़ी के साथ इन हथियारों को ख़रीदा है। तो आखिर किस चीज़ की तैयारी की जा रही है? अब इससे 17 सितंबर, मैं बार बार इसको कोट कर रहा हूँ कि 17 सितंबर 2025 को भारत की सियासत के अंदर ऐसा होना क्या है जिससे पहले तमाम चीज़ों का ग्राउंड बनाया जा रहा है। ये तो आपको पता है कि खुद भारत के अंदर भी भारत का जो मीडिया है उसे गोदी मीडिया का नाम दिया जाता है। उसकी वजह यह है कि भारतीय सरकार ने, नरेंद्र मोदी की सरकार ने, अगर कुछ फैसला करवाना होता है अपने मुल्क के ऊपर या कोई कानून तब्दील करवाना होता है तो अपने ही मीडिया से उन्हें लोगों के अंदर एक माहौल साजी बनाने के लिए, एक नैरेटिव बनाने के लिए एक कैंपेन चलाने का सिलसिला इसी मीडिया के तवज्जुद से शुरू कर दिया जाता है। फिर लोग किसी हद तक एग्री हो जाते हैं और फिर इसके कुछ ही दिनों के बाद ये फैसला आ जाता है कि सरकार ने यह कानून तब्दील कर दिया है या सरकार ने ऐसी अनाउंसमेंट कर दी है। तो एक मुकम्मल इसीलिए जो भारत की अपोजिशन भी है वो अपनी मीडिया को गोदी मीडिया कहती हुई भी नजर आती है कि वो सरकार के लिए काम करती है, ना कि आवाम की
ترجمانی کرتی ہے۔ اب اس کے اندر NFU پالیسی کی تبدیل کرنے کی باتیں کی جا رہی ہیں کہ نو فرسٹ یوز، جسے بھارت نے 1999 میں پہلی بار اس کا اعلان کیا، لیکن باقاعدہ طور کے اوپر 2003 میں اس ایگریمنٹ کے اوپر سائن کیا۔ یہ اس پالیسی کا مقصد یہ تھا کہ بھارت چونکہ ایٹمی طاقت ہے، وہ اس پالیسی کے تحت، اس ایگریمنٹ کے تحت اب وہ پابند ہے کہ وہ کبھی بھی پہلے ان ہتھیاروں کا استعمال نہیں کر سکتا، کیونکہ وہ پابند ہے، اس نے NFU پالیسی کا وہ حصہ ہے۔ اب اس کے اندر ایک بار پہلے 2016 کے اندر جو ان کے ایک پرسنالٹی تھی، آئی تھنک اگر میں غلط نہیں ہوں، سابق وزیر دفاع بھی رہے ہیں موہان، ان کی میں بات کر رہا ہوں، ان کی جانب سے یہ اسٹیٹمنٹ دی گئی تھی کہ ہمیں NFU پالیسی کے بنظر ثانی کرنی چاہیے۔ پھر 2019 کے اندر جو بھارت کے موجودہ جو وزیر دفاع ہیں راج ناتھ سنگھ، ان کی جانب سے اسٹیٹمنٹ سامنے آئی، اور پھر ان دونوں باتوں کے بعد بہت زیادہ قیاس آرائیاں شروع ہو گئیں کہ واقعی بھارت جو ہے وہ NFU پالیسی سے ہٹنے جا رہا ہے، خود کو علیحدہ کرنے جا رہا ہے۔ تو اس وقت 2020 کے اندر بھی بھارت کے دفتر خارجہ ہے، ان کی جانب سے اسٹیٹمنٹ سامنے آئی تھی کہ ان باتوں اور بیانات کے اندر کوئی صداقت نہیں ہے کہ بھارت NFU پالیسی سے علیحدہ ہونے جا رہا ہے۔ مگر ان دنوں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ NFU پالیسی کے اوپر دوبارہ سے بھارت کی میڈیا کے اندر بھارت کے جو دفاعی تجزیہ کار ہیں انہوں نے یہ باتیں کرنا شروع کر دی ہیں، تاکہ لوگوں کو ذہن بنایا جائے کہ NFU پالیسی سے ہمیں نکلنا ہوگا، یہ ہمارے حق میں نہیں ہے، کیونکہ پاکستان بھی NFU پالیسی کا حق نہیں ہے، اور ہم نے خواہ مخواہ دنیا کے کہنے کے اوپر اپنے ہاتھوں کو باندھ رکھا ہے۔ ایسی باتیں آپ بہت تیزی کے ساتھ سنتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، جس کے پیچھے ایک مکمل ایک سوچ کارفرما نظر آتی ہے۔ اب اس نقطے کے اوپر بات کر لیتے ہیں کہ آخر 17 ستمبر 2025 کو ہونا کیا ہے۔ تو BJP کے اپنے رولز و قوانین کے مطابق یہ بات طے ہے کہ جو بھی سیاستدان اس کا مرکزی حیثیت اگر اس کو حاصل ہوگی اور اس کی عمر اگر 75 سال ہو جائے گی تو اسے پھر اپنی سیاسی زندگی سے علیحدگی اختیار کرنی پڑے گی اور کسی دوسرے کو اپنی ذمہ داریاں سونپنی ہوں گی۔ اور مودی جو ہیں ان کی جو تاریخ پیدائش ہے وہ 17 ستمبر 1950 ہے، اور 17 ستمبر 2025 کے اندر انہوں نے 75 سال کا ہو جانا ہے۔ اور اس کے بعد یہ باتیں بہت تیزی کے ساتھ ہو رہی ہیں کہ چونکہ مودی 17 ستمبر 2025 کو 75 سال کے ہو جائیں گے، اور ان کی پارٹی اپنے قوانین کے مطابق انہیں سیاست سے اب علیحدہ ہونا پڑے گا، انہیں اپنی ذمہ داریاں کسی اور کو سونپنی پڑیں گی، اس لیے وہ نہیں چاہتے کہ وہ ایسا کام کر سکیں، اور ایسا نہ ہو اس کے لیے بہترین فارمولہ کیا ہے؟ بہترین فارمولہ ایسے مواقعوں کے لیے ہمیشہ جنگ ہی ہوا کرتی ہے، تاکہ لوگوں کو یونائٹ کر لیا جائے اور اپنی کرسی اور اپنے اقتدار کو طول دے دیا جائے۔ تو یہ وہ وجہ ہے جو بنیادی طور کے اوپر آپ کو ایک بھارت کی جو تیزی نظر آ رہی ہے، کیونکہ بھارت کی عسکری جو رہنما ہیں وہ بھی کہہ چکے ہیں کہ ہماری سوچ سے بھی کم وقت رہ گیا ہے ایک جنگ ہونے کو، اور اس کے اندر عوام نے اس بار بڑے پیمانے کے اوپر بھی حصہ لینا ہے۔ تو یہ جو موک ڈرلز ہوتی ہیں، پھر بھارت کی عسکری رہنماؤں کی جانب سے ایسے بیانات آتے ہیں، پھر BJP کے اپنے رولز ہمارے سامنے آ جاتے ہیں، تو آپ کو یہ تمام کنیکشن نظر آتے ہیں کہ بھارت کس تیزی کے ساتھ آگے بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے، اور ایک جنگی جنون رکھ کر آپ کو آگے بڑھتا ہوا مزید نظر آ رہا ہے۔ اب اس کا نتیجہ کیا نکل سکتا ہے؟ نتیجہ تو آپریشن سندور کی صورت میں پہلا نتیجہ تو سرکاری نتیجہ پاکستان نے نکال دیا تھا، اب دوسری اس جنون کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ بہرحال ہم وقت سے پہلے کوئی پیش گوئی نہیں کریں گے، وقت آنے کے اوپر ہی بہتر طور کے اوپر حالات اور خبروں کا تجزیہ کیا جا سکتا ہے۔ لیکن ابھی تک کا جو سینیریو اس وقت بنا ہوا ہے وہ یہی بنا ہوا ہے کہ بہت باتیں ہو رہی ہیں، اور یہ ہم نے ایک بار پہلے بھی اس کے اوپر ولاگ کیا تھا کہ جس میں پاکستان کی انٹیلیجنس کو یہ رپورٹ تھی اس وقت کہ 5 سے 6 مہینے کے اندر بھارت کوئی ایسی پریکٹس کو دوبارہ دہرا سکتا ہے پاکستان کے اوپر، اور وہ زیادہ تر جو بات کی گئی تھی وہ سپٹمبر کی بات کی گئی تھی یا پھر اکتوبر کی جو ہے وہ بات کی گئی تھی۔ بہرحال اب دیکھنا یہ ہے کہ بھارت اپنے اس معاملے کے اوپر، اس فیصلے کے اوپر کس حد تک جاتا ہے، کیا واقعی وہ NFU پالیسی کے اوپر تبدیلی کی بات کرے گا، کیا واقعی وہ دوبارہ سے جو تیزی کے ساتھ مسلح ہو رہا ہے، مزید خریداری کرتا ہوا نظر آ رہا ہے، تو وہ اسی مقصد کے تحت ہے کہ پاکستان کے اوپر دوبارہ سے پاک بھارت کشیدگی کو ہوا دینی ہے۔ ان تمام سوالوں کے اوپر آپ کی کیا رائے ہے؟ آپ نے ضرور کمنٹ میں دینا ہے، ویڈیو کو لائک کرنا ہے، دوستوں تک شیئر کرنا ہے، اور چینل کو سبسکرائب بھی کرنا ہے۔